आज हम जिन टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे वो एक सबसे पहले हम कॉकरोच गैंग के बारे में बात करेंगे, फिर ट्रम्प के बारे में बात करेंगे, फिर ईरान के हवाले से बात करेंगे। ट्रम्प ईरान के खिलाफ जो से बड़े हमले का जो फैसला करने के करीब है, अमेरिका को अड्डे देने पर ईरान की बरतानिया को तंबी की गई है। और दूसरी जानब ये बताया जा रहा है जोहरी प्रोग्राम के बदले इसराइल को तस्लीम करने की शर्त सऊदी अरब अब तक इब्राहिमी माहिदों का हिस्सा क्यों नहीं बन सका है। और तीसरी जो खबर आ रही है वो ये आ रही है कि दिल्ली की सड़कों पर निकलने वाले हज़ारों इंडियन तलबा क्यों एहतजाज कर रहे हैं, क्या ये मोदी हुकूमत के लिए खतरे की घंटी है। ये 3 खबरें हैं जिस पे हम लोग थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। ठीक है, अब इसमें मैं सबसे पहले हम लोग कॉकरोच गैंग के हवाले से बात कर लेते हैं, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो शुरू हो रही हैं। काफ़ी इसमें चीज़ें सामने आ रही हैं। इंडिया के दारुल हुकूमत दिल्ली कई दिनों से एहतजाजी मुजाहिरों की लपेट में है। गुज़श्ता रोज़ दिल्ली के कल्ब में वाक़े जंतर मंतर पर जारी एहतजाज में शामिल देसियों हज़ारों लोगों ने पार्लियामेंट के जानिब मार्च किया, जिसे काबू करने के लिए पुलिस की जानिब से लाठी डंडों का इस्तेमाल भी किया गया और आंसू गैस के शेल फायर किए गए। इसी दौरान जो है वो कार्रवाई की गई, जिसके नतीजे में ये हुआ कि 118 एहलकार जख्मी हो गए। 70 से ज्यादा जो मुजाहिरीन को इनको हिरासत में ले लिया गया और पुलिस की जानिब से कॉकरोच जनता पार्टी के हामियों के खिलाफ कार्रवाई के एक रोज बाद भी मंगल को हजारों अफराद एक बार फिर दिल्ली में जमा हुए। मुजाहिरीन का कहना है कि वो तालीमी और इम्तिहानी निज़ाम से मुतालिक अपने मुतालबात के हक में एहतजाज जारी रखेंगे, जबकि गुज़श्ता रोज़ होने वाले पुलिस कार्रवाइयों ने इसे तहरीक के लिए हिमायत में मजीद इजाफा किया है। सियासी जमातों और इंसानी हकूक़ के तंजीमों के जानिब से मुजाहिरीन के खिलाफ मुबैना बेजा ताकत के इस्तेमाल की मजम्मत की जा रही है। एमनेस्टी इंटरनेशनल पीर के रोज़ कॉकरोच जो पार्टी के मुजाहिरीन पर लाठीचार्ज और आंसू गैस की इस्तेमाल पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि इंडिया में पुरअमन एहतजाज की आवाज़ को दबाया जा रहा है और मुजाहिरीन के खिलाफ नामुनासिब तौर पर ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है। ठीक है, उन्होंने ये भी बोला है कि 23 दिनों तक भूख हड़ताल जिनसे है पर रहने का उन्होंने इंदिया दिया है, ये कहा गया है तलबा के जानिब से। और ये हैं जी अभी अब ये कॉकरोच पार्टी के हवाले से मजीद क्या आ रहा है वो भी मैं आपको बता दें। सोशल मीडिया में क्या बातें आ रही हैं, फिर मोदी की तरफ से क्या जा रहा है, क्या कहा जा रहा है, उस हवाले से बता दें। मोदी के लिए सबसे बड़ा सियासी चैलेंज क्या है, वो कॉकरोच जनता पार्टी ने भारत की सियासत को मुकम्मल तौर पर हिलाकर रख दिया है। ठीक है, इस पर बात करेंगे। ये कोई रिवायती सियासी जमात नहीं है, बल्कि एक नौजवान की एहतजाजी तहरीक है जो सोशल मीडिया से शुरू हुई और फिर सड़कों तक पहुंच गई है। ठीक है, इस जो पूरे वीडियो में थोड़ा सा अगर इस टॉपिक के हवाले से अगर मैं बात करूं तो तहरीक कैसे शुरू हुई, इसका बानी कौन है, इसके मुतालिबात क्या है, मोदी हुकूमत क्यों परेशान है, अब तक की क्या पेशरफ्त हुई और इसके मुस्तकबिल की क्या सियासी असरात हो सकते हैं, ये सब शुरू कैसे हुआ, सबसे पहले ये बात करेंगे। चंद माह पहले जो से है वो भारत के मुख्तलिफ कौमी सतह के इम्तिहानात के पर्चे लीक होने के इल्जाम सामने आने पर लाखों तलबा मुतासर हुए। और इम्तिहानात के हवाले से अगर बात की जाए तो वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा ये चीज़ें सामने आई हैं कि इम्तिहानात मनसूख होने और नौजवानों में शदीद गुस्सा पैदा हुआ। ठीक है, इसी दौरान भारतीय सुप्रीम कोर्ट के एक जज के एक मुतनाज़ा रिमार्क्स को सोशल मीडिया पर इस तरह से पेश किया गया कि बेरोजगार नौजवानों को कॉकरोचेज यानी कॉकरोच कहा गया है। और बेरोजगार नौजवान और इसको अगर मजीद थोड़ा सा मैं और बात करूँ कि बाद में वजाहत की गई कि तबसरा जाली डिग्री रखने वालों के तनाजुर में था और राउटर्स के मुताबिक बताया जा रहा है, लेकिन तब तक ये लफ्ज़ एहतजाज की अलामत बन चुका था। ठीक है, कॉकरोच जनता पार्टी किसने बनाई है, ये इस तहरीक के बानी जो अभिजीत हैं और जो अमेरिका में तालीम हासिल कर रहे हैं। अभिजीत हैं जो अमेरिका में तालीम हासिल कर रहे हैं। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक तंजिया प्लेटफॉर्म बनाया जिसका नाम रखा कॉकरोच जनता पार्टी। इसका पैगाम था फॉर द यूथ बाय द यूथ। ठीक है, चंद ही दिनों में इसको सोशल मीडिया अकाउंट्स पर करोड़ों फॉलोअर्स आ गए, जिसने इसे भारत की सबसे तेजी से वायरल होने वाली नौजवानों की तहरीकों में शामिल कर दिया। राउटर्स के मुताबिक ये बताया जा रहा है। इस तहरीक के बुनियादी मुतालिबात जो बताए जा रहे, तहरीक के अहम मुतालिबात वो ये बताए जा रहे, तालीमी निज़ाम में इस्लाहात, इम्तिहानी पर्चे लीक होने की शफाफ जो तहरीक है राउटर्स के मुताबिक बताया जा रहा है, मुतासर तलबा के इंसाफ, मरकजी वज़ीर तालीम जो से हैं उनके
استعفے کا مطالبہ کیا گیا ہے. نوجوانوں کے روزگار کے بہتر مواقع پیدا کر رہے ہیں اور حکومت کے زیادہ شفافیت اور جواب دہی کے حوالے سے کہا گیا. احتجاج کہاں تک پہنچا ہے؟ ابتدا صرف انسٹاگرام اور ایک آن لائن جو مہم تک تھی پہلے تک، تو پھر اس کے بعد نئی جو دہلی میں، پھر ممبئی میں، پھر بنگلور میں، حیدرآباد، چنئی سمیت مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے. اے پی نیوز کے مطابق بتایا جا رہا ہے کئی جگہ پولیس اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں ہوئیں، جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ آنسو گیس کے شیل بھی جو تھے وہ لاٹھی چارج بھی کیے گئے. حکومت کا رد عمل اس حوالے سے یہ آیا ہے کہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر پابندی اور محدود رسائی کا اطلاعات آئی ہیں. حکومت امتحانی نظام میں اصلاحات اور فاسٹ ٹریک کارروائیوں کا اعلان کیا ہے. کچھ وزراء نے مظاہرے کی نمائندوں سے ملاقات بھی کی ہے. راؤٹرز کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے. اپوزیشن کا موقف جو ہے وہ کیا سامنے آ رہا ہے؟ کانگریس اور دیگر اپوزیشن جماعتوں نے نوجوانوں کے مطالبات کی حمایت کی ہے اور حکومت پر الزام لگایا ہے کہ وہ بے روزگاری، امتحانی بدامنی اور نوجوانوں کے مسائل کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی ہے. اے پی نیوز کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے. اور مودی کے لیے جو سیاسی اثرات ہیں وہ کیا ہیں؟ سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق یہ تحریک چند اہم وجوہات کی بنا پر اہم ہے. نوجوان ووٹرز میں بے چینی ہے، بے روزگاری، مہنگائی پر بڑھتی ہوئی بحث ہے، تعلیمی نظام پر اعتماد میں کمی، حکومت پر شفافیت کے حوالے سے سوالات ہیں. تاہم یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ تحریک مودی حکومت کی براہ راست سیاسی نقصان پہنچائے گی. اس کا اثر جو آئندہ کیا پڑے گا نوجوانوں کے ووٹرز پر، رجحان پر منحصر ہوگا کہ نہیں. یہ وال اسٹریٹ جرنل کی طرف سے کہا جا رہا ہے. اہم اعداد و شمار کے حوالے سے بات کریں تو انسٹاگرام اور تحریک کو 2 کروڑ سے زائد فالوورز حاصل ہونے کی اطلاعات سامنے آ رہی. لاکھوں طلبہ نے وزیر تعلیم کے استعفے کے حق میں دستخطی مہم جو ہے وہ اس کی حمایت کی ہے. بھارت میں 15 سے 15 ایئرس سے 29 ایئرس کے نوجوانوں میں بے روزگاری کی شرح مجموعی شرح قومی شرح سے راؤٹرز کے مطابق بتایا جا رہا ہے شرح سے نمایاں طور پر زیادہ بتائی ہے، جس کی اس تحریک کو مزید تقویت ملی ہے. کیا یہ حکومت گرا سکتی ہے؟ اس وقت ایسی کوئی ثبوت نہیں ہے کہ یہ گرا بھی سکتی ہے، کیا نہیں گرا سکتی ہے. البتہ یہ ضرور کہا جاتا ہے کہ اس نے نوجوانوں کے مسائل کو قومی بحث کا حصہ بنا دیا ہے اور حکومت کو دفاعی پوزیشن اختیار کرنا پڑے گی. تعلیم اصلاحات اور امتحانی نظام کو نئی بحث شروع ہوئی ہے. اور آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے بھارت کی جو کاکروچ جنتا پارٹی ایک منفرد جو مثال ہے، یا کس طرح سوشل میڈیا پر شروع ہونے والی نوجوانوں کی یہ مہم چند ہی ہفتوں میں ایک قومی سطح پر بحث میں تبدیل ہو سکتی ہے؟ آنے والے مہینوں پر میں یہ واضح ہوگا کہ یہ تحریک صرف ایک وقتی احتجاج ثابت ہوتی ہے یا پھر بھارت کی سیاست میں ایک دیر پا تبدیلی کی بنیاد رکھتی ہے. اس حوالے سے آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے. دوسرے ٹاپک پر آتے ہیں. دوسرا ٹاپک جی آ رہا ہے ٹرمپ کے حوالے سے. ٹھیک ہے، وہاں پہ جوہری پروگرام کے بدلے اسرائیل کو تسلیم کرنے کی شرط کے حوالے سے عرب اب تک اس ابراہیمی معاہدوں کا حصہ کیوں نہیں بن سکا، اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ٹھیک ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ سعودی عرب کے درمیان سویلین مقاصد کے جو جوہری معاہدوں کی منظوری سعودی عرب کی جانب سے ابراہیمی معاہدوں کی شمولیت سے مشروط ہوگی. اور ٹروتھ سوشل پر ایک بیان میں ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ کے محکمہ توانائی اور سعودی عرب کے درمیان ہونے والے سول جوہری معاہدے کی منظوری دی گئی ہے. انہوں نے اپنے بیان میں واضح کیا ہے کہ اس معاہدے کے تحت کسی بھی مواد کی افزودگی نہیں ہوگی اور یہ صرف غیر جو سے ہے فوجی استعمال سے متعلق ہے. انہوں نے اس سلسلے میں ایران، معاہدے عرب امارات اور دیگر ممالک سے سویلین جوہری پروگرامز کی مثال دی اور کہا ہے کہ امریکہ سویلین جو ہے جوہری تنصیبات کی مخالفت کرتا ہے. یہ ہے جی، یہ ابھی تک یہ چیز آ رہی ہے. ٹرمپ کی جانب سے کیا آ رہا ہے؟ ٹرمپ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ بھئی ایرانی علاقے جو حملے ہیں وہ علاقے امن استحکام کے لیے براہ راست خطرہ ہیں. کویت کی جانب سے کہا جا رہا ہے. کویت کے وزیر خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ وہ ایران کے اس حمایت یافتہ عناصر کی جانب سے ملک کے خلاف جاری مجرمانہ جارحیت کی شدید ترین الفاظ میں مذمت کرتی ہے. وزیر خارجہ کے مطابق کہا جائے جمعرات کو اس کی جو ہے وہ بارڈر کی متعدد ڈرون حملوں کا نشانہ بنایا گیا جو ریاست کویت کو خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی، امن و استحکام کے لیے براہ راست خطرہ اور بین الاقوامی قوانین، اقوام متحدہ کے منشور اور سلامتی کونسل کی قرارداد 2817 کی سنگین خلاف ورزی ہے، یہ کہا جا رہا ہے. ٹھیک ہے.